बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, आज हम आपके लिए बयान लेकर आए हैं हजरत मौलाना क़ारी हनीफ मुल्तानी रहमतुल्लाह अलैह का, अल्लाह हजरत की मग़फ़िरत फरमाए। बयान का उन्वान है हजरत अबू बकर, हजरत उमर और हजरत उस्मान की 3 पसंद। चलिए दोस्तों, बयान को शुरू करते हैं। अमीरुल मोमिनीन खलीफतुल मुस्लिमीन कातिलुल मुशरिकीन वज़्ज़िंदीक़ीन सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की फज़ीलत और मनाक़िब के सिलसिले में अर्ज़ किया था कि ये लोग खुदावंद करीम के मुंतखब शुदा हैं। कोई सहाबी खुद नहीं बना, कोई नबी खुद नहीं बनता, कोई सहाबी खुद नहीं बना। अल्लाह फरमाते हैं अपने पैगंबर के लिए मैंने एक एक दाना चुन चुन कर दिया। सहाबा रुश्द व हिदायत के चमकते हुए सितारे हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस चांद है तो सहाबा सितारे हैं। हुजूर की ज़ात अक़दस आफ़ताब नबूवत है, सहाबा इकराम उसकी किरणें हैं। नबी की नबूवत उस वक़्त तक मुकम्मल नहीं होती जब तक कि सहाबा इकराम को दरमियान में ना लाया जाए। नबूवत के आईनी गवाह, चश्मदीद गवाह, मौके के गवाह सहाबा इकराम के सिवा कौन है जिन्होंने अपनी आंखों से जिब्रील को आते जाते देखा? वो कौन लोग हैं जिनकी शक्लें बनाकर के जिब्रील अमीन दुनिया में तशरीफ लाते थे? कुर्बान जाऊं उन सूरतों पे जिनकी सूरतें जिब्रील अमीन को पसंद आई। यह कल्बी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु एक सहाबी है, बड़ा खूबसूरत सहाबी था। जिब्रील अमीन उसकी शक्ल बना के आया करते थे। सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमाइन शाहिद है। एक दिन जिब्रील अमीन टाट का लिबास पहन कर आए तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा क्या जिब्रील आज ये तेरा क्या हाल बना हुआ है? तुझे कौन सी गुर्बत आ गई जो टाट का लिबास पहन कर आया? अर्ज किया अल्लाह के पाक पैगंबर, आज आसमान और जमीन वाले तमाम फरिश्तों का यही लिबास है। पूछा क्यों? फरिश्तों पे क्या गुर्बत आ गई जो टाट का लिबास पहनते हैं? जवाब मिला कि आज सिद्दीक़ अकबर का यही लिबास था। खुदावंद करीम ने सारे नूरी फरिश्तों को हुक्म दिया कि आज जो मेरे सिद्दीक़ का लिबास है वही तमाम के तमाम लिबास बना लो। हज़रत जिब्रील अमीन से पूछा तेरी भी कोई तमन्ना है, तेरी भी कोई हसरत है, तेरी भी कोई आरज़ू है? औरत की हसरत तेरी नहीं हो सकती, तू नूरी फरिश्ता है। औलाद की तमन्नाओं से तू पाक है, खाने पीने से तू पाक है, कोठी बंगला बिल्डिंग से पाक तू है, तू तो नूरी फरिश्ता। तेरी भी कोई हसरत है? कहाँ एक हसरत है और वो ये कि ऐ काश मैं जिब्रील ना होता, मैं अबू बकर सिद्दीक होता। कौन जाने इन हजरात की शान कितनी बड़ी है। फरिश्ते रश्क करते हैं। वो फरिश्ता जो सारे पैगंबरों को किताबें लेके आया, अल्लाह का पैगाम लेके आया, वही लेकर के आया, दिन रात आया, वो फरिश्ता कहता मेरी तमन्ना है कि काश में जिब्रील ना होता, मैं अबू बकर सिद्दीक होता, नबी को कंधे पे उठा के चलता। तो बात यहां से चली थी तो सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दरबार है और सहाबाए किराम अपनी अपनी पसंद बतला रहे हैं। चुनांचे सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने पहली बात कही, मेरे आका मेरी तो एक ही पसंद है, एक ही हसरत है,
ایک ہی آرزو ہے, ایک ہی تمنا ہے, میری عمر بھر کی جستجو ایک ہے, میری عمر بھر کی آرزو ایک ہے, میری عمر بھر کی تمنا ایک ہے, اور وہ صرف یہ ہے کہ میری نظر ہو, میرے آقا کا رخ انور ہو, میری آنکھ آپ کے دیدار سے کبھی تھکے نہیں, میری آنکھ اور جلنا ہو, میرے آقا میری تمنا ہے ہر وقت میں آپ کو, ہر آن, ہر لمحہ, ہر گھڑی, ہر ساتھ میں تو آپ کا چہرہ انور دیکھتا ہی رہوں. خدا کی قسم اللہ پاک جل شانہ کو صدیق کی پسند پہ اتنا پیار آیا, صدیق کی حسرتوں پہ اتنا پیار آیا, صدیق کی آرزوؤں پہ اتنا پیار آیا, فرمایا او میرے صدیق, دنیا میں لوگ کوئی ایک مرتبہ میرے نبی کا دیدار کرے گا, کوئی 2-4 مرتبہ کرے گا, کوئی 10-20 مرتبہ میرے محبوب کا دیدار کرے گا, کوئی 100-50 مرتبہ میرے محبوب کا دیدار کرے گا, کوئی دنیا میں رہتے رہتے میرے کالی کملی والے کا دیدار کرے گا. اور صدیق تیری اگر یہ تمنا ہے, جا مجھے اپنی کبریائی کی قسم, میں تمہیں نبی کی گود میں سلا کر یہ موقع دوں گا, عالمی برزخ میں بھی ہر وقت دیدار کیا کرنا. مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے رخ انور کی قدر پوچھنی ہو تو جا کے صدیق سے پوچھو, جو کہتا ہے میری آنکھ اور جلنا ہو, میری آنکھ ادھر ادھر نہ ہو, ہر وقت میں تو تکتا ہی رہوں, ہر وقت میں تو دیکھتا ہی رہوں, میری آرزو پھر بھی پوری نہ ہوگی. اور مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آقا نبعث یوم القیامہ او کما قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم. اور حضور فرماتے ہیں ہم قیامت کے دن بھی اسی طرح سے اٹھیں گے جیسا کہ آج ہم کھڑے ہیں. کتنا خوش نصیب ہے وہ آدمی جو صحابہ کرام کی مدح کرتا, حمد کرتا کرتا, ان لوگوں کی تعریف کرتا کرتا دنیا سے رخصت ہو جائے. تو صدیق اکبر فرماتے ہیں میں تو بڑا پسند کرتا ہوں, مجھے دولت پسند نہیں, مجھے مال پسند نہیں, مجھے زر پسند نہیں, مجھے کوٹھی بلڈنگ بنگلہ پسند نہیں, مجھے بادشاہ پسند نہیں, مجھے تو اپنے آقا کی ہر وقت کی غلامی پسند ہے. اور اس غلامی کو اتنا نبھایا, اتنا اپنے آپ میں کمزور محسوس کیا کرتے تھے. باغ میں کھڑے ہیں, ایک پتا پکڑ کے کہتے ہیں اور میرے پروردگار اے کاش میں ایک درخت کا پتا ہوتا, جانور مجھے چبا جاتے, قیامت میں مجھ سے کوئی حساب و کتاب نہ ہوتا. چڑیا کو دیکھ کے ٹھنڈا سانس لیا, اے کاش میں چڑیا ہوتا, دنیا میں زندگی گزار کے چلا جاتا, قیامت میں مجھے پوچھنے والا کوئی نہ ہوتا. دوسری میری پسند یہ ہے, ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں میری پسندیدہ شے یہ ہے میری بیٹی ہو, میرے آقا کی گھر والی بن جائے. یہ چیز بڑی مشکل ہوتی ہے. آج کل آپ دیکھ لیں علماء, بزرگان دین, اللہ والوں کو لوگ پیسے بھی دے دیں گے, چندہ بھی دے دیں گے, دعوت بھی کر دیں گے, مٹھیاں بھی بھر دیں گے, ہاتھ بھی چوم لیں گے, دم پھونک بھی کرا لیں گے, مگر ووٹ نہیں دیں گے. مزاج ہے ہمارا یہ, رشتہ بھی نہیں دیں گے اور ووٹ بھی نہیں دیں گے. یہ ساری کی ساری دونوں چیزیں ہم نے لفنگوں کے لیے اٹھا کے رکھی ہوئی ہیں. ابو بکر کی یہ تمنا ہے کہ میرا نبی سے یارانہ تو ہے, رشتہ دارانہ ماحول بھی ہونا چاہیے, یاری بھی ہو, رشتہ داری بھی ہو, پھر مزہ آئے گا. فرمایا میری بیٹی ہو اور مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی گھر والی بن جائے, مجھے یہ بات بڑی پسند ہے, بہت ہی زیادہ محبوب ہے. اور خدا کی قسم اس دروازے کا کیا کہنا جس دروازے پہ شہنشاہ کائنات حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دلہا بن کر تشریف لائے. آج ہم چاہے ہمارے ہاتھ نہ آئے, حاجی ہو, نمازی ہو, متقی پرہیزگار ہو, تمنا ہے کہ لڑکی اسے دوں جس کے پاس کوٹھی ہو, ٹیوب ویل ہو, مربع ہو, بہت اچھی ملازمت ہو,
लोगों का ज्यादा से ज्यादा लहू पीता हो, रिश्वत बटोर कर उसने और ढेर लगा रखे हो, अपनी लड़की उसको दूं, ये बीमारी है जिससे 2% लोग भी बचे हुए नहीं। ना हाथ आए तो अलग बात है, सबको डीसी कैसे मिलेंगे? एक एक डीसी की अगर 50-50 शादी करो फिर भी लड़कियां पूरी नहीं होती। माहौल हमारा ज़हन गंदा, मिजाज गंदा, अंदर साफ नहीं। तू अपने ख्याल में मुत्तकी बना बैठा है, जब छलनी लगेगी तेरा तकवा सामने आएगा। तू 4 पैसे मस्जिद मदरसे को देकर अपने आप को जन्नत का ठेकेदार बनाए बैठा है। खुदा की कसम, जब झरना लगेगा तब पता चलेगा कि पीठ पीछे क्या होता रहा है। रोएगा वहां खड़ा होकर वबुगी अल किताबु फतरल मुजरिमीन मुश्फिकीन मिम्मा फीहि वयक़ूलून या वैलतना मा लिहाज़ल किताब ला युगादिरु सगीरतन वला कबीरतन इल्ला अहसाहा ववजदू मा अमिलू हाज़िरा वला यज़लिमु रब्बुका अहदा। लोग अपने हाथों में अपने नामे आमाल लिए खड़े होंगे और पछतावेंगे और रोवेंगे, इलाही ये गुनाह तो बहुत पुराना था, ये तो मेरा जमाने के जमाने का था, ये तो इब्तदाई उम्र थी, मुल्क भी दूसरा था, देश भी दूसरा था, लेकिन इस किताब में लिखने वाला मेरी साथ कौन था मुझे आज तक पता नहीं। आवाज आएगी कल्ला बल तुकज़्ज़िबून बिद्दीन व इन्ना अलैकुम लहाफ़िज़ीन किरामन कातिबीन यालमून मा तफ़अलून। तू हमसे गाफिल था, तू हमें भुलाए फिरता था। याद रखे, जब से तुझे पैदा करने का प्रोग्राम बनाया उस दिन से लेकर आज तक मुझे अपनी किबरियाई की कसम, एक दिन भी मैंने तुझे अकेला नहीं छोड़ा। तू मुझे भुलाए फिरता रहा, तूने मुझे रात को याद ना किया, दिन को याद ना किया, जवानी में याद ना किया, बुढ़ापे में याद ना किया, सिवाय इसके कि जब कोई तकलीफ हुई तूने ऐशो इशरत में मुझे याद ना किया, शादी ब्याह में याद ना किया, हुकूमत करते वक्त याद ना किया, लोगों की फैसले करते वक्त याद ना किया, रिश्वत बटोर कर जेब में डालते वक्त याद ना किया, लोगों की बहू बेटियों की आबरू की बर्बादी करते वक्त तूने मुझे याद ना किया। मुझे अपनी किबरियाई की कसम, मैंने तुझे कभी भी नहीं भुलाया। तो सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु मतलब की बात करते हैं, मैं अपने महबूब का यार तो हूं, रिश्तेदार भी बन जाऊं, मैं मेरी बेटी हो और इमामुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की घरवाली बन जाए। चुनांचे 6 साल की उम्र है सैयदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की। हाँ 6 साल उम्र सिर्फ। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र तकरीबन 50 बरस, 50 साल उम्र है शहंशाह कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। 4 बेटियां मौजूद हैं, कई अज़वाजे मुतहरात और भी मौजूद हैं। जरा कलेजे पे हाथ रख, भी बेटियों वाले लोग बैठे, जरा सोचो, इंसान बड़ा मजबूर होता है कि आगे कई बीवियां हैं और उम्र रसीदा है, कोई 40 साल की है, कोई 55 साल की है, कोई बेवा है, कोई तलाक दी हुई है, आका दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर में है, उम्र मुबारक तकरीबन 50, 51, 52 तक पहुंच चुकी हो और एक आदमी 6 साल की अपनी लख्त जिगर हवाले करता। किसी की फरमाइश नहीं, किसी की सिफारिश नहीं, लालच कोई नहीं,
یہ اس دن کی بات ہے جس دن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے 5 دن کے فاقے ہوتے تھے. یہ بات نہیں کہ حضور کو سننے کے تخت میں بیٹھا ہوا دیکھ کر ابو بکر صدیق نے اپنی بچی کا رشتہ دے دیا. گلیجے پہ ہاتھ رکھ کے ذرا میدان تو لگاؤ. 50 سال کی عمر ہو, عمر تقریباً بیت چکی ہو, مصائب نے جسم کو توڑ کے رکھ دیا ہو, تقریباً 12-13 برس گزر گئے پتھر کھاتے کھاتے, درختوں کے پتے چباتے چباتے. کون ہے تم نے وہ ایسے آدمی کو اپنی بیٹی دے جس کی خوراک درختوں کے پتوں کے سوا اور کچھ نہ ہو, اور وہ کبھی پیٹ پہ پتھر باندھتا ہو اور کبھی کبھی بھوک کی وجہ سے کھڑا بھی نہ ہو سکتا ہو. یہ کمال ہے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کا کہ اپنی 6 سال کی لخت جگر سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کو حضور کے حوالے کر دیا. 3 سال کے بعد رخصتی ہوئی. ذہین تھی, سمجھدار تھی, بہت ہوشیار بیدار تھی. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کبھی کبھی تشریف لاتے تو کھیلتی ہوئی ملتی. صدیق کی پسند تو نبی آئی, اللہ کی پسند تو دیکھو. اللہ میاں تم نے کوئی کمیٹی نہیں بنا رکھی جس سے وہ منظوری لے گا. وہ احکم الحاکمین ہے. فرمایا ابو بکر اگر تو اپنی لخت جگر کو میرے محبوب کے حوالے کرنا چاہتا ہے اور تجھے یہ دل کی گہرائیوں سے بات پیاری لگتی ہے, تجھے یہ بات محبوب لگتی ہے, تجھے یہ بات اچھی لگتی ہے, پھر ابو بکر آگا سن لے. مجھے اپنی کبریائی کی قسم, میں قرآن اتاروں گا تو عائشہ صدیقہ کے بستر پہ, اگر سلام بھیجوں گا تو عائشہ صدیقہ کو جبریل غلامی کرے گا تیری لڑکی کے دروازے کی. اور پھر میں تو اتنا بلند و بالا دیکھنا چاہتا ہوں کہ حجرہ عائشہ کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے گنبد خضرا کی صورت دے دی. ارے دنیا کا کوئی لال, کوئی مورخ, کوئی تاریخ داں عائشہ صدیقہ کی برائی کرنے والا عائشہ صدیقہ کے حجرے سے نکال کے دکھائے. آخر کیا وجہ تھی؟ بیماری کے دن مرض الموت ہے, آخری وقت تقریباً قریب ہے. ساری ازواج مطہرات کو جمع کر کے فرمایا, اے ام سلمہ, اے ام حبیبہ, اے صفیہ, اے جواریہ, اے زینب, اے حفصہ, تم تمام کی تمام بخوشی مجھے اجازت دو میں اپنی بیماری کے دن عائشہ صدیقہ کے حجرے میں گزار لوں. اصل میں بنیاد ڈالی جا رہی ہے. جس قدر خداوند کریم نے صدیق اکبر کی پسند کو پروان چڑھایا, فرمایا عائشہ نہ ہوتی دین ناقص رہ جاتا. پردے کے مسائل میں بہنوں کو بیٹیوں کو کیسے بتاتا. ایسا صدیقہ وہ ہے جس کی وجہ سے دین کامل ہوا. اور کتنی تقوی والی پرہیزگار تھی. فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ نے 12,000 روپیہ سال کا خرچہ اکٹھا بھیج دیا. 12,000 روپیہ. آخر صدیق کی بیٹی ہے اور ڈھیر لگ گیا روپے کا. خادمہ سے فرمایا مدینے میں سب لوگوں کو بتا دے کہ جتنے محتاج فقیر غریب ہیں آؤ ایسا صدیقہ کے دروازے سے خیرات لے جا. اتنا دیا, اتنا دیا. جانتی تھی یہ سال کا خرچہ ہے. لکھا ہے کہ مغرب کی نماز سے پہلے پہلے ایک ایک ٹکا تمام کا تمام صدقہ کر دیا. شام ہوئی, خادمہ کہنے لگی ام المومنین روزہ کس چیز سے افطار کرو گی؟ روزہ کس چیز سے افطار کرو گی؟
फरमाने लगी कोई बात नहीं, अगर एक खजूर का पैसा भी बाकी नहीं तो पानी पी लेंगे। तो हमारा हाल देखा करो रमजान शरीफ में, इतनी सी गंदगी है जैसे किराड़ के पानी की और नींबू निचोड़ के कोना तलाश कर रहा है, परले कोने में जाके बैठेगा। कोई एक गिलास इसमें से ले ना ले। अगर कोई पूछ भी लेगा ना कि हाजी साहब इसमें क्या है, वो पानी है भाई, क्या है इसमें, पानी है। कौन रीस करेगा ऐसा सिद्दीक का, तेरी साल का खर्चा एक दिन में खत्म कर दिया। और अपना ये हाल है कि शाम को खाना तो दरकिनार, रोजा इफ्तार करने के लिए एक खजूर भी बाकी नहीं। फारूक आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को पता चला, तशरीफ लाए, फरमाने लगे उम्मुल मोमिनीन तकवा ठीक है, परहेज़गारी ठीक है, मगर मैंने साल का खर्चा भेजा, तुमने एक दिन में तमाम का तमाम तकसीम कर दिया, ये काम कैसे चलेगा। ऐसा सिद्दीक़ा फरमाती है मैंने तुम्हें फरमाइश तो नहीं की, जो कुछ मिला मैंने दे दिया। मैं नहीं चाहती मेरी मौत आए, मेरे मिलक में मेरे कब्जे में कोई शय हो, कल क़यामत का दिन हो, अल्लाह की अदालत हो और मुझसे पूछा जाए ऐसा खड़ी होकर माल का हिसाब दो। फरमाने लगी और फारूक तुझे क्या बताऊं, मुझे याद है महबूब दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिन कपड़ों में विसाल हुआ, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिन कपड़ों में वफात हुई, आपका इंतकाल हुआ, दुनिया से रुखसती हुई। ऐसा सिद्दीक़ा रोने लगी और फरमाने लगी ओ फारूक क्या बताऊं, कम से कम 12 पेवंद लगे हुए थे। फरमाती है इसी तरह से मेरे अब्बा जान जब अबू बकर सिद्दीक रुखसत हुए, उस वक्त भी मैंने बड़ी कोशिश की कि नया कफन डाल दिया जाए, मगर सिद्दीक अकबर ने सख्ती से मना कर दिया। फरमाने लगी मैं अपने आका की हुजूर में जाता हुआ शर्म महसूस करूंगा, मैं तो इस लिबास में जाना चाहता हूं जिसमें मैं इस वक्त मौजूद हूं। क्या कोई रीस करेगा इन हजरात की। तीसरी चीज अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं मुझे भी नमाज पसंद है, मेरी सारी जिंदगी नमाज में गुजर जाए, मुझे बहुत अच्छी लगती है, रुकू सजदा करता ही करता रुखसत हो जाऊं। आज हमारी सजदे में रुकू में बहुत कम मौत आ रही है। कैसे आए, सजदा ही सही करने के आदी ने। सजदे में मौत तो तब आए जब सजदे का मजा हमें आता हो। मुझे तो दिलफिसान सरहंदी रहमतुल्लाह अलैह की मजलिस में जिक्र चल पड़ा तो जन्नत में नमाज होगी। एक आलिम बैठे थे, उन्होंने कहा नहीं भाई, जन्नत तो आमाल की जगह नहीं, वहां तो ऐश की जगह है, जन्नत में नमाज का क्या काम। तो मुझे तो दिलफिसानी सरहंदी रहमतुल्लाह अलैह ने ठंडा सांस लिया और फरमाने लगे यारो, जन्नत में, जिस जन्नत में नमाज ना होगी जी कैसे लगेगा। जिस जन्नत में नमाज ना होगी दिल कैसे लगेगा। जिनकी रगों में नमाज बैठ जाए, जिनके खून के कतरे कतरे में नमाज रस जाए, उनको तो चैन नहीं आता। ये कोई नमाज है कि जुमा पढ़ लिया 8 दिन गायब हो गए। खाना दिन में 3 मरतबा और नमाज हफ्ते में 1 दफा, और वो भी बड़ी सोच समझ कर। अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की तीनों चीजें पसंदीदा तीनों चीजें आ गई। फारूक आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाने लगे और मेरे आका मुझे भी 3 चीजों से प्यार है, 3 चीजों से मोहब्बत है। तामुरून बिल मारूफ, फरमाया लोगों को नेकियों का हुक्म करता रहूं, लोगों को नेकियों पे आमादा करता रहूं, लोगों को नेकियों के लिए कहता रहूं, अच्छाइयों पे आमादा करता रहूं। मेरी सारी उम्र की यही तमन्ना है। वो फारूक
جو مراد مصطفیٰ ہے، داماد مرتضیٰ ہے، سارے صحابہ کرام کا عشق کا مظہر ہے، اسلام کی جان ہے۔ فرماتے ہیں میں تو ایک چیز سب سے زیادہ پسند کرتا ہوں، تأمرون بالمعروف کر اور برائی سے لوگوں کو منع کرتا رہوں۔ آج اگر صرف اچھائی کا حکم کرو اور برائی سے منع نہ کرو تو کسی سے بگاڑ نہیں ہوتا۔ کہتے رہو کہ نماز پڑھو، روزہ رکھو، اللہ اللہ کرو، کوئی نہیں۔ جھگڑا یہ ہوگا جب کسی کو آپ کہیں گے فلم کیوں دیکھتا ہے، جوا کیوں کھیلتا ہے، شراب کیوں پیتا ہے، زنا اور بدکاری کیوں کرتا ہے، رشوت کیوں لیتا ہے، حرام خوری کیوں کرتا ہے، جب جھگڑا ہوگا۔ تو فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ ان چیزوں سے گھبرانے والے نہیں تھے۔ ان کا مزاج تو ایسا، فرما جنگ بدر کے موقع پر مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نظر پڑی، فاروق اعظم نے اپنے ماموں کا ایک پیر نیچے دبایا ہوا ہے اور ایک پیر ہاتھ میں پکڑا ہوا ہے، بیچ سے پھاڑ رہا ہے مکے کا بہادر۔ ہاں اسلام کے دشمن کو فاروق چیر کے رکھ دیا کرتا تھا۔ حضور کی نظر پڑی، فرمایا فاروق یہ تو تیرا ماما معلوم ہوتا ہے، عرض کیا میرے آقا۔ فرمایا فاروق یہ تو تیرا ماما معلوم ہوتا ہے، عرض کیا میرے آقا۔ جب تک آپ سے نہیں جڑی تھی وہ مامے نامے تھے، جب آپ سے جڑ گئی ہے جو تیرا ہے وہ میرا ہے، جو تیرا نہیں وہ میرا نہیں۔ کائے کی رشتے داری، کائے کی تعلق داری؟ جو دین کا دشمن ہے، جو قرآن کا دشمن ہے، جو اسلام اور ایمان کا دشمن ہے، وہ کس قسم کی رشتے داری ہے؟ صحابہ کرام نے ان شبہات کو ختم کر کے دکھایا۔ ابو عبیدہ صحابی ہے مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا، مسلمان بن گئے، جنگ بدر ہوا، ان کے والد جرح اس وقت تک مسلمان نہیں بنے۔ ذرا توجہ کرنا، اگر پہ جرہ بعد میں تو مسلمان بنے، صحابی کو اب میدان میں آ کر مسلمانوں کو للکارا۔ میدان بدر میں آیا ابو عبیدہ کا والد اور کہنے لگا کہ آؤ میرے مقابلے میں کون آتا ہے، میرے مقابلے میں آؤ کون آتا ہے۔ ابو عبیدہ پہچانتے تو تھے کہ میرا باپ ہے، میرا والد ہے، اور میدان خالی بھی نہیں تھا، صحابہ کرام سے میدان بھرا ہوا ہے، خود مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم موجود ہے۔ اس نے اپنے بیٹے کا نام لے کر تو نہیں للکارا تھا، اس کا نام ہے دین، اس کا نام ہے ایمان۔ جراح نے للکارا مسلمانوں کے لشکر کو۔ ابو عبیدہ کھڑے ہوئے میں تو یا رسول اللہ مجھے اجازت دو میں جاتا ہوں، باپ کے مقابلے کے لیے میں جاتا ہوں۔ حضور نے مسکرایا، فرمایا پہچانا نہیں؟ مگر یا رسول اللہ پہچان کر ہی جا رہا ہوں، تو تیرا باپ ہے وہ تو کہا یہی تو بتاؤں گا دنیا کو کہ ایمان کے مقابلے میں باپ کی کوئی حقیقت نہیں، یہی تو بتانا۔ جرح نے آواز دی آ میرے مقابلے میں، ابو عبیدہ تلوار لے کے آئے رضی اللہ عنہ، کہا آ گیا پھر اب باتیں ہیں مقابلے میں، پھر تیرا ہی لگتے جدھر آیا اب ٹھہر دا، خدا کی قسم جرح کا سر تھا، ابو عبیدہ نے تلوار کا وار کر دیا۔ یہ لوگ دم پیلی بنایا کرتے تھے جو زبان سے ٹھوکتے پھیر تم کرتے ہو، ان لوگوں کی برائی کرتے ہیں لوگ جنہوں نے ایمان کی وجہ سے باپ کو تلوار چلا دی، ایمان کی وجہ سے ماموں کو پھاڑ مارا، اور صدیق اکبر اور ان کا بیٹا ایک جگہ بیٹھ کے کھانا کھانے لگے۔ بیٹا کہنے لگا با فلاں بدر کے دن میں مسلمان اس وقت نہیں تھا، میری تلوار کے نیچے آپ آ گئے تھے، ابا سمجھ کے چھوڑ دیا۔ صدیق نے روٹی چھوڑ دی، کھڑے ہو گئے، فرمایا اللہ کی ذات کی قسم اگر تو میری تلوار کے نیچے آتا تیرے ٹکڑے کر کے چھوڑا۔ یہ تو اسلام کی جان تھے صحابہ، اسلام کی جڑ ہے مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے جتنے دیوانے ہیں۔
आजम रजी अल्लाह ताला ने फरमाते हैं मेरे आका मुझे 3 चीजों से बड़ा प्यार है, 3 चीजों से बड़ी मोहब्बत है। सबसे पहली चीज ये है कि नेकियों का हुक्म करता रहूं, लोगों को नेकियों के लिए आमादा करता रहूं, अच्छाई कराता रहूं, वतन्हौना अनिल मुनकर, लोगों को बुराई से मना करता चला जाऊं। फरमाने को चाहता हूं कि हाथ से मिटा दूं। बड़े तेज तबीयत से फारूक आजम, और मिटा के दिखाया, मिटा के दिखाया। जब ये मौका है ना फारूक को तलवार से पहले चमकती थी, बहादुर था ना मक्के का आखिर। तीसरी चीज फारूक फरमाते हैं मुझे पसंद है पुराना कपड़ा। पुराना कपड़ा क्यों? इसलिए कि इसमें तकब्बुर नहीं होता, गुरूर से बचता है आदमी। खिलाफत का जमाना है, ये नहीं गुर्बत थी, सोने चांदी के ढेर मदीने में तकसीम हो रहे हैं, ये उस जमाने की बात है। बहन से सोना, कैसरों किसरा के खजाने फारूक की ठोकरों में लोगों ने रूमते देखे। शहंशाह रूम का ताज फारूक की ठोकरों में पड़ा हुआ लोगों ने देखा। बड़े बड़े बादशाहों के ताज रूले फारूक की ठोकरों में। हजरत अली, हजरत उस्मान, हजरत तलहा, हजरत जुबैर रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम, कई सहाबी हजरत हफ्सा के पास गए रज़ी अल्लाह ताला अन्हा। फारूक की बेटी है, इमामुल अंबिया की घरवाली है। कहा हफ्सा हमारी तो हिम्मत नहीं पड़ती, हमारी तो जरूरत नहीं होती, तेरे अब्बा ने क्या हाल कर रखा है अपना। दूसरे मुल्कों के बादशाह आते हैं, वजीर आते हैं, बड़े बड़े सफीर आते हैं, एक दुर्वेश बना बैठा पेवंद लगे हुए कपड़ों में, खुदा के लिए तुम कहो कुछ अपनी हालत बदलने, हमें तो डर लगता है। सैयदा हफ्सा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के पास जब तशरीफ लाए, कहा अब्बा क्या गजब हो गया, अब तो फतूहात बहुत है, मदीने की गलियों में सोना रूलता फिरता है, ये हालत कुछ तब्दील करो थोड़ी बहुती, बड़े बड़े बादशाहों में बैठते हो। फारूक आजम ने रो दिया, फरमाने लगे हफ्सा तू अपनी ईमानदारी से बता, शहंशाह कायनात मफ़ख़र मौजूदात हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की हालत बयान कर। हजरत हफ्सा रोने लगी और कहने लगी टाट जबल थी जिसको आधा हुजूर ओढ़ लिया करते थे, आधी को बिछा लिया करते थे। हजरत हफ्सा फरमाती है कई मरतबा मैंने जौ की रोटी पका के दी हुजूर के हलक में, कई मरतबा चुभी और वापिस आई। फारूक आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने रो दिया, और हफ्सा क्या मुझे तू दरबार रिसालत में शर्मिंदा करना चाहती है? अगर तू मुझे उनके नाम बता दे जो तेरे पास सिफारिश करने आए थे, मैं मार मार के उनके चेहरों को बिगाड़ के रख दूंगा। पसंद न किया। फारूक आजम की तबीयत बिल्कुल खराब है, नासाज चल रही है, पेट की शिकायत रहती है, सामने जौ की 2 रोटियां रखी है। अपने आप को कहने लगी ओ फारूक, जब तक उम्मत का हर आदमी, छोटा बड़ा अमीर गरीब बूढ़ा जवान मर्द औरत अच्छे छने हुए आटे की रोटी खाने के काबिल नहीं हो जाता, तुझे उस वक्त तक ये जौ यूं ही खाने पड़ेंगे। कौन कहता है? नबी का शुक्र है, 22 लाख मरबा मील का हुक्म रहा है, जिसने काबुल से लेकर तराबलस तक का इलाका फतह करके दिया, जिसकी ठोकरों में कैसरों किसरा की ताज रुलते फिरते हैं, चांदी सोनी के सोने के ढेर रुलते फिरते हैं। वो फारूक कहता है कि उस वक्त तक मेरे लिए मैदे की रोटी खाना जायज नहीं, जब तक पूरी दुनिया मुसलमानों में से या कोई काफिर भी क्यों ना हो, मेरी हुकूमत पर रहने वाला, जब तक उसको यही रोटी ना मिले मेरे लिए जायज नहीं। कहां गए वो
सोचने वाले, कहाँ मर गए वो लोग इन तारीखों को पढ़ने वाले। अरे तुमने अंग्रेज का ठाट देखा, इंग्रेज का बात देखा, तुमने अंग्रेजों से लहू पीना सीखा, तुमने अंग्रेजों से तरह तरह की कमाई करनी सीखी, तुमने अंग्रेजों से बड़ी बड़ी बिल्डिंग और बंगले बनाने सीखे, तुमने दौलत के ढेर लगाने सीखे। खुदा की कसम, आओ नबी के दरबार में आओ और नबी के यारों के दरबार में आके देखो कैसी जिंदगी है। फरमाया मुझे पुराने कपड़े से प्यार है। सैयदना उस्मान बिन नूरान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु उठ खड़े हुए और अर्ज करने लगे, अल्लाह और मेरे आका, मुझे 3 चीजों से बड़ी मोहब्बत है, मुझे 3 चीजें बड़ी प्यारी लगती है। सबसे पहली क्या चीज है? कहता है मुझे तो ये बात बड़ी पसंद है, मेरी जुबान खुदा का कुरान। अल्लाह मियां को उस्मान की पसंद को इतना प्यार आया, फरमाया उस्मान दा, आखिरी वक्त में तेरी जुबान होगी, मेरा कुरान होगा। फरमाया मुझे तो कोई चीज भी इतनी दुनिया में पसंद नहीं जितना कि कलामी इलाही पसंद है। अरे एक रात में, एक रकात में कभी तो मुकम्मल कुरान खत्म किया करते थे। एक रात में, एक रकात में, हाँ, एक रकात में। उस्मान बिन नूरैन शहीद मदीना इमाम मज़लूम की ये कैफियत है। और कैसे पढ़ा करते थे, रुखसारों के आंसुओं में बह कर नालियां सी बना ली थी, हर वक्त रोया करते थे। कुरान की तिलावत होती थी, उस्मान की जुबान होती थी, रात दिन कुरान पढ़ते थे। यहां तक कि शहादत के वक्त लहू की धार जो जाके गिरी वो अल्लाह के कुरान पे पड़ी। फरमाया मुझे तो पसंद है ये चीज और प्यारी लगती है ये बात, तो मेरी जुबान हो अल्लाह का कुरान हो। सबसे ज्यादा अजीज तर, सबसे ज्यादा महबूब मुझे तो यही बात लगती है। और सैयदना उस्मान कहते हैं दूसरी, फरमाया मेरी एक तमन्ना सारी उम्र से है, यही आरज़ू है, यही हसरत है, कहता उस्मान की रोटी हो, गरीब का पेट हो। हमारे यहां तो अगर सुबह के टाइम पे कोई रोटी का टुकड़ा ले जाए, दूसरा फकीर आ जाए, ओहो आज तो सारा दिन लार बंद गई भाई, आज तो कतार बंद गई। अगर किसी बेवा के घर से रास्ता दे दिया, 6 महीने उसका गीत गाते हैं, मेरे मेरे आगे। वैसे एक बात बता रहा हूं आपको, फला दिन में 2 रास्ता उसके बच्चों को दे के आया, तुमने 2 दे दिया, उसके गीत गाता है। खुदा ने तुझे सारी उम्र में करोड़ों मन खिलाया, उसका कभी गीत गाया? 5 रुपए अगर मस्जिद को दे गया तो उसके लिए तो चौड़ा होता है, और खुदा ने तुझे 5 लाख और 5,000 और 500 दिया, वो तेरे बाप के हैं, वो खुदा ने नहीं दिए। वो नहीं याद करता आदमी। इसलिए शरीयत ने हुक्म दिया कि अगर किसी रिश्तेदार को ज़कात देने की नौबत आए, उसे बताओ मत कि ये ज़कात के पैसे हैं, उसके मुस्तहिक होने का तुम खुद ख्याल करो, ताकि उसके दिल को ठेस ना लगे कि देखो मियां, एक माँ की औलाद है, हम भाई ज़कात देने वाला बन गया, बहन लेने वाली बन गई। सैयदना उस्मान बिन नूरैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं मुझे ये बात बड़ी पसंद लगती है, उस्मान की रोटी और गरीब का पेट और बस खिलाता ही रहूं। उस्मान तेरी रोटी कितनी खुशनसीब थी, तुमने 20 मरतबा इमामुल अंबिया महबूब किबरिया हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के खाके खुलवाए। मौलाना मुजफ्फर हुसैन कांधली रहमतुल्लाह अलैह लिखते हैं कि मैं पानीपत से कांधला किराना जाने के लिए पैदल सफर कर रहा था। चलते चलते रास्ते में एक गांव आया, शाम हुई, मैं वहां ठहर गया। मस्जिद में गया, मैंने मस्जिद की सफाई की और अजान दी, कोई ना आया।
مغرب کی اذان دی تو ایک آدمی آیا، جماعت کر لی، نہ ہوٹل تھا نہ کوئی دکان تھی، میں نے سوچ لیا آج پانی پی کر گزارا کر لوں گا، یہ بھی صبر کرنے والوں کی بات ہے، ورنہ جناب بیٹھکوں کے دروازے کھٹکھٹانا بھی کوئی بڑی بات نہیں۔ مولانا نے سوچا آج تو پانی پی کے سو جاؤ۔ کچھ دیر کے بعد ایک آدمی آیا اور اس نے 3 روٹیاں لا کر کے مولانا کو دی۔ حضرت مولانا مظفر حسین کاندھلی رحمۃ اللہ علیہ بہت بڑے بزرگوں میں سے ہیں، اتنا متقی اور پرہیزگار تھا، اتنا متقی اور پرہیزگار تھا کہ اس وقت ہندوستان کے علماء اس کے تقوی پہ فخر کیا کرتے تھے۔ حلیمہ سعدیہ نبی کو دودھ پلانے والی مائی کے قدموں میں دفن ہوا۔ مولانا فرماتے ہیں 3 روٹیاں لے کر ایک آدمی آیا، میں نے کھا لی، عشاء کی نماز پڑھی اور سو گیا۔ مولانا فرماتے ہیں کہ مجھے 3 مرتبہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا دیدار ہوا، خواب میں حضور کی صلی اللہ علیہ وسلم 3 مرتبہ زیارت ہوئی، میں بڑا خوش ہوا، واہ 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 واہ، یہ تو جنت ہے، یہ مسجد نہیں، یہ تو عجیب جگہ ہے۔ کہا میں اگلے دن بھی نہیں ٹھہر گیا اس لالچ میں کہ ایسی جگہ جہاں 3 مرتبہ آقا کا دیدار نصیب ہو، کون چھوڑے ایسی جگہ کو۔ مولانا فرماتے ہیں اگلے دن مغرب کی نماز کے بعد وہی آدمی آیا اور 2 روٹیاں لے کر آیا۔ جب میں 2 روٹیاں کھا کے سو گیا تو مجھے اس رات کو 2 مرتبہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا خواب میں دیدار نصیب ہوا، 2 زیارت نصیب ہوئی۔ اب میری یہ تسلی ہوئی کہ یہ جگہ کی بات نہیں، یہ تو اس روٹی میں کمال ہے، 3 کھائی 3 مرتبہ زیارت ہوئی، 2 کھائی 2 مرتبہ زیارت ہوئی۔ کہا میں پھر تیسرے دن بھی نہیں ٹھہر گیا، ایسی چیز کو چھوڑ کر جائے کون۔ کہا جب تیسری رات آئی، عشاء کا وقت آیا اور وہی آدمی 1 روٹی لے کے آیا اور آنکھوں میں آنسو کے کہنے لگا مولانا کل آپ قیام نہ کریں، کل کو آپ یہاں نہ ٹھہریں۔ میں نے پوچھا کیوں؟ مجھے تو وہ چیز مل رہی ہے یہاں میں تو ساری عمر بھی نہ جاؤں، ایسی چیز کہاں ملے؟ اور تو کون ہے جو جتنی گنتی میں تیری روٹی کھاؤ اتنی مرتبہ تیرا میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا دیدار نصیب ہو؟ تیری روٹی میں کیا کمال ہے؟ وہ رو کے کہنے لگا پرسوں اتنی مزدوری بنی تھی کہ 3 روٹیوں کا آٹا بنا، میں آپ کو دیکھ کے گیا، میں نے بیوی سے کہا میرے نام کی روٹی دے دے، مسجد میں کوئی اعلیٰ درجے کا بھی زاہد ہے، کوئی درویش فقیر ہے، اس کو روٹی کھلاؤں گا۔ بیوی کہنے لگی چلو میں بھی فاقے پہ فاقہ کر لوں گی، میرے نام کی بھی لے جاؤ۔ ایک چھوٹا بچہ ہے وہ کہنے لگا ابا آج تو میں بھی فاقہ کروں گا، میرے نام کی بھی لے جا۔ پرسوں تو تینوں نے فاقے پہ فاقہ کر لیا۔ کل بچے کی حالت خراب ہو گئی، وہی 3 روٹیوں کا آٹا مزدوری میں پھر ملا، بچے کی روٹی تو اس کو دے دی، ہم نے میاں بیوی نے تیسرے دن بھی فاقہ کر لیا اور کہا آج بھی میں نے مزدوری کی تھی، آٹا اتنا ہی ملا کہ 3 روٹی بنے۔ چوتھے دن میں بیوی کی حالت خراب ہو گئی، آج بچے کی بھی دے آیا ہوں، بیوی کی بھی دے آیا ہوں، کل کو مجھے اپنا اعتبار نہیں، میرا کیا حال بن جائے گا، اس لیے کہتا ہوں کہ کل کو آپ یہاں قیام نہ کریں۔ دینا تو ان لوگوں کا تھا 4 دن کے فاقے خود کاٹ کر مسجد میں بیٹھے ہوئے مسافر کو دینا۔ تو اگر ₹1,00,000 میں سے 2 روپے پھینک دیا تو حاتم تائی کا باپ نہیں بن سکتا۔ صحابہ وہ تھے جنہوں نے خود فاقے کر کے دوسروں کو کھلایا، خود پریشان ہو کر کے دوسروں کی پریشانی کو دور کیا۔ تو عثمان فرماتے ہیں میری دوسری پسند یہ ہے کہ عثمان کی روٹی ہو، غریب کا پیٹ ہو، اور تیسری فرمایا میں چاہتا ہوں غریب کا بدن ہو، میرا کپڑا ہو، کمر تک لوگوں کو پہناتا ہی چلا جا۔
और पहनाया, खिलाया लोगों को। अल्लाह तबारक व तआला मुझे और आप सबको सहाबा किराम की गुलामी नसीब फरमाए और उनकी मोहब्बत के सदके में अल्लाह पाक हम सब की निजात फरमा दे। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। दोस्तों, अगर आपको ये बयान अच्छा लगा तो इस बयान को लाइक कर दें और ऐसी बयानात के लिए, कारी हनीफ के बयान के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। आगे की वीडियो में बहुत जल्द मिलते हैं। जज़ाकल्लाह खैर, फी अमानिल्लाह।